बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस व्लॉग में जो मैं टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है कि रिकग्निशन ऑफ पैलेस्टाइन स्टेट बाय द यूरोपियन नेशंस। नाउ सवाल ये पैदा होता है कि ऑल ऑफ अ सडन ऐसा क्या हुआ है कि इन 4-5 मुल्कों ने डिसाइड कर लिया कि हम पैलेस्टाइन को रिकग्नाइज करेंगे। मेरी अपनी ओपिनियन ये है कि इसमें डोनाल्ड ट्रंप का बहुत बड़ा हाथ है। उसकी वजह यह है कि अगर आप 6-8 महीने पहले चले जाएं जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बना था, तो उस वक्त तक इन मुल्कों में से किसी ने भी ऐसा कोई शो नहीं किया था कि हम जो है तो रिकग्नाइज करेंगे। तो ऐसा ऑल ऑफ सडन क्या हुआ है? मेरा जहाँ तक ज़ाती ख्याल है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की ये जो बदमाशी वाली पॉलिसी थी जिसमें उसने इन मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट्स को बुला के कहते हैं ना कि एम्बेरस किया और उनसे ज़बरदस्ती बंदूक की नोक पे जैसे कह सकते हैं आपके साइन करवाए टैरिफ की, मैं आप पे इतनी पेनल्टीज लगाऊंगा अगर आप ये मेरी चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो आई थिंक ये उसका रिस्पॉन्स है। दूसरा, नेटो में भी उसने हाथ उठा लिया कि मैं आपकी सपोर्ट नहीं करूँगा अगर आप लोग खुद कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे। इट इज़ योर ओन रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट योर कंट्री। तो आई थिंक अब उन्होंने यही सोचा होगा कि यार जब ये हमारी हेल्प भी नहीं कर रहा, हमसे इसने टैरिफ वाली डील्स पे भी साइन करवा लिया है जिसमें हमें नुकसान भी हो रहा है, तो हम फिर इनकी इतनी ज़्यादा बातें क्यों सुने और इतने ज़्यादा इनको क्यों पालें। तो ये उसका जो है रिपरकशन है और ये उसके अब आपको जो है ना कि उनकी तरफ से जो रिस्पांस है वो नज़र आना शुरू हो गया है। अब बाकी चीज़ों में भी आप देखिए कि कई और चीज़ें जो हैं वो इन फ्यूचर में होना शुरू हो गई अनफोल्ड, जो कि अमेरिकन इंटरेस्ट के अगेंस्ट ये यूरोपियंस और बाकी मुल्क करेंगे। दूसरा जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है डेमोग्राफिक। डेमोग्राफिक तो नहीं, आप जनरेशन की बात कर सकते हैं। देखिए जनरेशन, हम पाकिस्तान में भी कहते हैं ना कि लोग चेंज क्यों नहीं होते, क्यों नहीं हो रहा। ये 10, 20, 30 साल में नहीं होता, ये आपकी पूरी जनरेशन को उड़ना पड़ता है। उसके बाद जो नई जनरेशन आती है वो टेक ओवर करती है मामलात को अपने हाथ में। तो अमेरिका में भी यही हुआ कि इजराइल ने जो 75 सालों में जो इन्वेस्टमेंट की थी वो सारे अब लोग बूढ़े हो चुके हैं, अब उनका कंट्रोल हटना शुरू हो गया है। तो अब आपकी जो नई जनरेशन आ गई है, इन्होंने मामलात को अपने हाथों में ले लिया। मैंने इसके लिंक भी कुछ लगाए इस वीलॉग के अंदर, अगर आपके पास टाइम हो तो आप उनको चेक कीजिएगा, जिसमें कि अमेरिकन कंजर्वेटिव जो कि बहुत बड़े सपोर्टर थे एक टाइम पे डोनाल्ड ट्रंप के और इसराइल के, उन्होंने भी बैकआउट करना शुरू कर दिया। मतलब अभी इन्हीं के प्रोग्राम में जो लिंक मैंने आप लगाया उनमें अगर आप चेक कीजिएगा तो एक जगह पे वो कहते हैं कि ऑलमोस्ट ऑल ऑफ द अमेरिकन जो कि अंडर 30 हैं वो हैं अगेंस्ट इसराइल के। अभी अमेरिका को जो ये जो इसमें जो पॉलिटिकल कहते हैं ना कि एनालिसिस पॉलिटिकल गाय जिस चार्ली कर्क जिसको मार दिया गया, वो भी अगर आप उसकी पिछले साल की वीडियो देखें तो उसमें वो प्रो इसराइल था। लेकिन रिसेंटली जो उसके 4-5 इंटरव्यूज जो मैंने देखे तो आप उसमें देखिएगा वो भी बिल्कुल चेंज हो गया था। मतलब उसने बोला कि यार ये कैसा मुल्क है कि जब मैं अपने मुल्क में बैठ के अपने मुल्क को क्रिटिसाइज करता हूँ अमेरिका को, लेकिन मैं इसराइल को नहीं कर सकता। और उसने एक प्रोग्राम में कहा भी था, बल्कि 2-3 जगह पे, कि मुझ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है, मेरे फंड्स रोक दिए गए हैं या रोकने की कोशिश कर दी गई या मुझे कई डिफरेंट तरीके से हरास किया जाता है या मना कर दिया गया। तो जनरेशन की वजह से भी बहुत प्रेशर आ रहा है। नई जनरेशन इन चीज़ों में पढ़ने के चक्कर में है नहीं। दूसरा, सोशल मीडिया की वजह से भी हर चीज़ अब ओपन हो गई। जो पहले आपके पास 4-5 चैनल होते थे, आप ब्रेन वॉश लोगों को कर देते थे, वो हो जाता था। अब उस तरीके से नहीं हो रहा। तो ये यूके, फ्रांस, कनाडा, पोर्टुगल, ये जो सारे मुल्क थे, इवन स्पेन, ये बहुत ही यूके ये प्रो इसराइल थे। मतलब ये बात भी नहीं सुनना चाहते थे इसराइल के बारे में। बस वो जी हमास हमास हमास, यही इनका वो होता था ना, मंत्र होता था। तो इनकी भी अब बस हो गई है, क्योंकि अब इन्होंने देख लिया कि अमेरिका के साथ हम चल नहीं सकते। अमेरिका अपनी बदमाशी करता है और वो कहते हैं ना कि रिलेशन जो है ना, आपको सालों लगते हैं बनाने में, लेकिन डिटीरिएट करने में आपको एक गलत डिसीजन आपको बर्बाद कर देता। तो अब देखें डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज थी, अब इसका इम्पैक्ट ये आएगा कि अगर फॉर एग्जांपल आपके अगले 4 साल बाद डेमोक्रेट प्रेसिडेंट आ जाता है, वो तमाम चीज़ों को रिवर्स कर देता है, क्योंकि मैं पुराने दौर की चीज़ें दोबारा शुरू कर देता हूँ, टैरिफ भी हटा देता हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं यूरोपियन, कैनेडियन, ऑस्ट्रेलियन के जहन में होगा कि भाई यहाँ पे तो हर 4 साल बाद इलेक्शन होते हैं, क्या पता 4 साल बाद फिर रिपब्लिकन आ जाए और फिर वो सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर दे जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज थी। तो आप समझ रहे हैं ये प्रॉब्लम, आपका जो ट्रस्ट जो है ना वो डेफिसिट वो अब आ गया है। तो अगर आप प्रीवियसली जाएं तो अमेरिका में जो भी प्रेसिडेंट होता था वो कुछ पॉलिसीज को टच नहीं करता था, नेटो को या ये टैरिफ मैरिफ इनको टच नहीं करता था। वाज द फर्स्ट टाइम इट हैपेंड कि इसने हर चीज़ को उलट पलट कर दिया। अच्छा,
اب جو دوسری امپورٹنٹ چیز ہے اس میں میرا یہ ہے کہ بھائی مسلمان ملکوں کا کیا کردار ہے, ہم نے کیا کیا ہے, وی ہیو ڈن نتھنگ. ہم ابھی خوش بھی ہو رہے ہیں, او جی دی ریکگنائز ہو گیا بھائی, بٹ آپ کا تو کوئی کنٹریبیوشن ہی نہیں. میرا جہاں تک ذاتی خیال ہے دس از اے پرفیکٹ ٹائم کہ اب ہمیں لیڈنگ رول ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. دنیا میں جو ہے کئی چیزیں جو ہیں اس طریقے سے اب نہیں ہو رہی. آپ دیکھیے امریکن بلاک, یورپین بلاک یہ حد تک کمزور پڑتا چلا جا رہا ہے. اس وقت آپ اپنے نئے بلاکس کھڑے کریں, اپنی جو ہے تو وہ پریزنس شو کریں اور بتائیں کہ بھائی ہم بھی کہیں ایگزسٹ کرتے ہیں. کئی چیزوں میں آپ پاکستان, ٹرکی نے جیسے فار ایگزامپل اپنا ڈیفینس سسٹم بنانا شروع کر دیا, ایئر ڈیفینس. اس کے علاوہ انہوں نے اپنا خان جو ہے 5th جنریشن پلین ہے وہ اسٹارٹ کر دیا ہے. تو اب آپ کے پاس یہ مسل پاور ہے, آپ بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ہم یہ بدماشی اب مزید چلنے نہیں دیں گے. اور اسرائیل کو ٹو بی آنسٹ ود یو روکنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. جو باتیں کرتے ہیں نا کہ بہت بڑی ملٹری مائٹ ہے اور وہ ایسے کر دے گا اور تباہ کر دے گا, سر کچھ نہیں کر سکتا. ایران کے ساتھ آپ نے دیکھ لیا ہے نا, تھوڑا سا کیا رپلائی جب اس کو ملا ہمارے پاس, جو بہت سے لوگوں کو زوم تھا کہ جی ان کے پاس پیٹریوٹ سسٹم ہے, ان کے پاس جو آئرن ڈوم ہے, ان کے پاس ڈیوڈ سلنگ ہے, وہ روکے گا. اس میں سے فیل ہوا نا, تبھی تو جا کے ان کی ایریاز پہ میسلز جو ہے وہ ہٹ ہوئے. تو اس اگر آپ وہ نہ ہوتا تو وہ تو کیری آن کر رہا ہوتا, وہ تو ایران کا کہتے ہیں نا کہ بخیو دھڑ کے رکھ دیتا. تو پرابلم اب ان کو بھی یہ ہو گیا کہ بھائی اب اس طریقے سے جو امریکن بدماشی یا وہ جو سب لوگ ڈر کے بیٹھ جاتے تھے وہ بھی نہیں ہو رہا. اس کی ایک ریسنٹ ایگزامپل پاکستان کی بھی ہے کہ جو انہوں نے سعودی کے ساتھ اپنا معاہدہ کیا. سو آئی وڈ سے دس از اے پرفیکٹ ٹائم. ابھی تک تو بہت زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کیونکہ کچھ نہیں ہوا ابھی تک. وہی ہمارے مسلمان کوئی باتیں گپے شپے خوشی منا رہے ہیں جی, انہوں نے یہ کر دیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی گورے کیوں کریں, ویسٹ ہی کیوں کریں, آپ کیوں کچھ نہیں کر سکتے. سو دس از اے رائٹ ٹائم. اپنے مسلس شو کریں, آپ بتائیں کہ بھائی ہم اب زیادہ بلی نہیں ہو سکتے, آپ نے جتنا پش کرنا تھا وہ کر دیا ہے. ٹائم از چینج. دوسرا سب سے بڑی بات ہے کہ جنریشن چینج ہو گئی ہے پوری. ویسٹ میں جو پہلے آپ کو سپورٹ نہیں ملتی تھی وہ اب آپ کو ویسٹ کے اندر سے سپورٹ مل رہی ہے, تو ویسٹ بھی ہلکا ہلکا کمزور پڑتا چلا جا رہا ہے انٹرنلی. سو دس از اے رائٹ ٹائم. کہتے ہیں نا کہ لوہا گرم میں آپ اسی وقت اب ہٹ کریں چیزوں کو, آپ رائٹ ڈیسیجن لیں, رائٹ کالز کریں, میک دا رائٹ کال, میک دا رائٹ چوائسیز. ٹھیک ہے اس میں کچھ بلنڈرز بھی ہوں گے, لیکن ڈیسیجن میکنگ تو یہی ہوتی ہے کہ آپ کو کئی جگہ پہ ایسے اسٹینڈس لینے پڑتے ہیں جس میں آپ کو تھوڑا بہت نقصان ہوتا ہے. تو آئی وڈ سے دس از رائٹ ٹائم. ایز اے مسلم کنٹریز ہمیں انوالو ہونا پڑے گا, تھوڑا بہت قریب جانا پڑے گا. فار ایگزامپل اب سیریا تک تو جیسے ٹرکی پہنچ چکا ہے, سیریا ہو گیا, یہ تو سعودی کی گورنمنٹ, تو اگر یہ وہاں پہ اپنی اسٹیبلش کرتے ہیں اتھارٹی, فار ایگزامپل ٹرکی وہاں پہ اپنے میسلز بھیجنا شروع کر دیتا ہے, اپنے جیٹس بھیجنا شروع کر دیتا ہے ٹرکی. میرا نہیں خیال کہ اسرائیل ان کو اس طریقے سے اٹیک کر سکے گا. ٹرکی بولے کہ دس از آور لینڈ, ہم اپنے یہاں پہ بیس کو سیٹ اپ کر رہے ہیں فار سیکورٹی ریزن اینڈ یو آر ناٹ سپوز ٹو ٹچ اس. کیونکہ ایک اور اس میں چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ہے ٹرکی جو ہے وہ بھی نیٹو کا ممبر ہے. تو نیٹو کا جو آرٹیکل 2 ہے کہ آرٹیکل 5 کے اٹیک آن ون کنٹری کنسیڈر ٹو بی اٹیک آن ایوری بڈی. سو اس سے نیٹو جو ہے اور ایکسپوز ہوگا کہ ٹرکی کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ویدر دے مین اٹ اور ناٹ. کیونکہ مجھے تو 100% یقین ہے کہ بھائی یہ سارا ڈرامہ ہے کہ اٹیک فار ون کنٹری مینس اٹیک آن ایوری بڈی. یہ جو لیٹویا, لچوینیا, چھوٹے موٹے کنٹری ہیں, میرا نہیں خیال کہ ان کو بچا, یعنی پہ رشیا نے اٹیک کیا تو یہ یورپین جو ہے تو نیٹو آ کے ان کو بچانے کے لیے رشیا کے ساتھ رسک لے گا وار کا. یہ صرف ایک ڈرامے بازی ہے. بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ فار دا سیک آف چیکنگ اٹ کیا یہ آپ کے ساتھ ہیں, یہ کس طرح رسپانس کرتے ہیں اگر ٹرکی پہ اٹیک ہوتا ہے یا اسرائیل ہٹ کرتا ہے, تو کیا یہ سب پھر اسرائیل کی طرح وار کریں گے یا نہیں کریں گے. سو آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ ٹرکی کے پاس بہت اور اچھی اپرچونٹی ہے, کیونکہ آئی تھنک ٹرکی جو ہے وہ سیکنڈ لارجسٹ نیٹو ممبر ہے جو کہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے ان ٹرمز آف منی. تو ان کو بھی پتہ چل جائے گا کہ اگر یہ ہمیں ڈیفینس کرنے نہیں آ رہے, بچانے نہیں آ رہے, تو ہم ان کو پیسے کیوں دے رہے ہیں. تو وہ پیسہ آپ خود اپنی انڈسٹری پہ لگائیں, اپنے آپ کو خود بچائیں اور اپنا خود ڈیفینس میکینزم اسٹرانگ کریں. سو دس از واٹ آئی تھنک. اف یو گائز اگری ود می, یو نو وٹ, آپ کامنٹس میں شو کریں. اگر آپ کسی بات سے ڈس ایگری کرتے ہیں تو وہ بھی فیل فری ٹو رائٹ می اے کامنٹ, آئی وڈ ٹیک اے لک. اور اگر ڈس ایگریمنٹ ہے تو آف کورس دیٹ وڈ بی اے لرننگ پروسیس فار می ایز ویل, رائٹ. اوکے جی, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.